अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए नाजरीन, अभी हम देखेंगे दूसरा वाला पार्ट हुर्फ मद्दा का, जो कि खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। जैसे कि हमने पिछले लेसन में सीखा था अलिफ या और वाव मद्दा, तो उसी के बराबर यहाँ पे हम देखेंगे खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। ये तीन भी क्या है, इन तीनों को भी हम खींच कर पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे पहले आपको मैं एक बार नोट पैड में बताती हूँ कि कैसा है इसका डिफरेंशिएट। देखिए ये है अलिफ मद्दा, इसके बराबर है खड़ा ज़बर, ठीक है। और ये है या साकिन से पहले वाले हर्फ पे ज़ेर या मद्दा, इसके बराबर है खड़ी ज़ेर जो कि हर्फ के नीचे होता है। और ये है वाव मद्दा, वाव साकिन से पहले पेश, इसके बराबर है उल्टा पेश, इसके बराबर है उल्टा पेश। तो अलिफ मद्दा, या मद्दा और वाव मद्दा, इसी तरह खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, इन तीनों को भी हम क्या करेंगे, खींच कर पढ़ेंगे, जिस तरह हम अलिफ मद्दा, या मद्दा और वाव मद्दा पढ़ते हैं। इतना ही 2 सेकेंड्स के उतना ही खींचेंगे, ये भी 2 सेकेंड्स के उतना ही खींचेंगे, जैसा कि हमने सीखा। अभी इसका हम देखेंगे रवानी। देखिए अभी हमज़ा खड़ा ज़बर आ, बा खड़ा ज़बर बा, 2 सेकेंड्स के उतना खींचेंगे बा, ता खड़ा ज़बर ता, सा खड़ा ज़बर सा। ध्यान रखिए ज़ुबान बाहर की तरफ आएगी और नरमी से अदा करेंगे। जीम खड़ा ज़बर जा, हा खड़ा ज़बर हा, हलक के बीच के हिस्से से, हा खड़ा ज़बर हा। मखारज को ध्यान में रख के हम हर्फ की अदायगी करना चाहिए। नेक्स्ट खो खड़ा ज़बर खो, हुरूफ मुस्तालिया है, मोटा पढ़ेंगे। खो खड़ा ज़बर खो, दाल खड़ा ज़बर दा, ज़ैल खड़ा ज़बर ज़ा। ज़ुबान बाहर की तरफ आएगी, जैसा कि हमने सा में पढ़ा था। रो खड़ा ज़बर रो, हम रो को मोटा पढ़ेंगे, रो रा नहीं करेंगे, रो। नेक्स्ट ज़ा खड़ा ज़बर ज़ा, झटका देकर पढ़ेंगे, ज़ा में हमको सीटी की आवाज़ आनी चाहिए, है ना। तो ज़ा, ज़ो ऐसा नहीं करना है। सीन खड़ा ज़बर सा, इसमें भी सीटी की आवाज़ आएगी। सीन खड़ा ज़बर सा, शीन खड़ा ज़बर शा, सोद खड़ा ज़बर सो, हुरूफ मुस्तालिया है, सोद मोटा भी पढ़ेंगे और सीटी की आवाज़ आएगी, जैसा कि ज़ा और सीन में आया है। तो ये पढ़ेंगे हम सो सो। औद खड़ा ज़बर औदो, ज़ुबान की करवट, ज़ुबान को फोल्ड करके कहाँ पे लगाएंगे, ऊपर के 4 दांतों के जड़ में लगाएंगे। औद औदो। नेक्स्ट तो खड़ा ज़बर तो, हुरूफ मुस्तालिया हुरूफ मुस्तालिया हुरूफ मुस्तालिया हुरूफ मुस्तालिया, इसको हम कैसा पढ़ेंगे, मोटा ही पढ़ेंगे, हर हाल में मोटा होगा। तो खड़ा ज़बर तो खड़ा ज़बर तो, वो खड़ा ज़बर वो, ज़ुबान बाहर की तरफ आएगी, जैसा कि हमने ज़ैल और सा में किया था। वो जब आपकी है ना हुर्फ की अदायगी में थोड़ा फिर से मिस्टेक जा रहा होगा, तो आप है ना मखरज का 5 डे चैलेंज का जो है ना, उसको फिर से रिवाइज करते रहिए। वो वीडियो प्ले करिए मेरा प्लेलिस्ट में जाकर और उसको प्रैक्टिस करते रहिए, ताकि आपको मखरज का जो है उसका रोटेशन होता
ہوتے رہے آپ کو، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ بہت ضروری ہے. وہ ایک بار سننے سے یا ایک بار ادائی کرنے سے نہیں آتا، اس کو ہم بار بار دہرانا چاہیے. جیسے کہ ابھی مسٹیک جا رہا آپ کو، کہیں ہم پریکٹس کر رہے ہیں تو اس کو جب مسٹیک جا رہا اس ٹائم پہ وہ ویڈیو پلے کریے اور اس کو اچھے سے دھیان سے سن کے ادائیگی کریے. پھر آپ کا جو سبق ہوتا ہے وہ پڑھیے. ایسا کرنے سے کیا ہو جاتا، ہم کو وہ یاد آتے رہتا جو ہم نے سنا تھا، اور غلطیاں بھی درست ہوتے رہے گی انشاءاللہ. چلو دیکھیے، آئین کھڑا زبر آ، آئین کھڑا زبر آ، حلق کے بیچ کے حصے سے ادا ہوگی. حلق کو تھوڑا سا دبائیں گے ہم، آ نہیں کریں گے. اگر آ کریں گے تو حمزہ کھڑا زبر آ ہو جائے گا، یہ والا آ ہو جائے گا، جو کہ نہیں ہے. یہ کیا ہے، آ ہے. آ بول کے اس کا اور اس میں بہت ڈفرینشیٹ ہے، اس کو ہم دھیان میں رکھنا چاہیے، ورنہ معنی پوری طرح بگڑ جائے گی جب ہم قرآن پاک پڑھیں گے. غین کھڑا زبر غو، حرف مستعلیہ موٹا پڑھیں گے غو. فا کھڑا زبر فا، قوف کھڑا زبر قو. کاف کھڑا زبر کا، لام کھڑا زبر لا. میم کھڑا زبر ما، نون کھڑا زبر نا. واو کھڑا زبر وا. ہا کھڑا زبر ہاں، ہلکا سا ہی پڑھیں گے یہ ہا کو. حمزہ کھڑا زبر آ، یہ دو کا پروناؤنسنگ سیم ہوگا. نیکسٹ، یا کھڑا زبر یا، یا کھڑا زبر یا. یہ تھا حروفوں کے اوپر کھڑا زبر اگر آئے تو اس طرح پڑھنا. ابھی ہم نیچے کا دیکھیں گے، ایکسرسائز مشق دیکھیں گے ہم. ابھی دیکھیے، ابھی مشق. حمزہ کھڑا زبر آ، دال زبر دا، آدھا. دھیان میں رکھنا ہے، کھڑا زبر کو کھینچ کے پڑھنا ہے 2 سیکنڈز. میم زبر ما، آدم، آدم. حمزہ کھڑا زبر آ، میم زبر ما، آما. نون زبر نا، آمنا، آمنا. نیکسٹ دیکھیے، میم کھڑا زبر ما، کھینچیں گے، کھڑا زبر ہے نا. لام زیر لی، مالی. کاف زیر کی، مالکی. حمزہ زبر آ، با زبر با، ابا. واو کھڑا زبر وا، ابا وا. ہاں پیش ہو، ابا وا ہو، ابا وا ہو. نیکسٹ دیکھیے، سین زبر سا، میم کھڑا زبر ما، سما. واو زبر وا، سما وا. تا زیر تی، سماواتی. غین کھڑا زبر غو، واو یا زیر وی،
غاوی، نون زبر نا، غاوینا. نیکسٹ دیکھیے، یا کھڑا زبر یا، صاد کھڑا زبر سو، یا سو، لام زیر لی، یا سولی. صاد کو موٹا پڑھیں گے، ٹھیک ہے، حرف مستعلیہ ہے. ح پیش ہو، ہو کریں گے. یہ والا ہا ہے، ٹھیک ہے، یہ والا ہا نہیں پڑھنا ہے ہم کو، ورنہ معنی بدل جائیں گے. یا صالح، یا صالح. حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، ایلا، ہاں پیش ہو، الہ. نون الف زبر نا، الہنا، الہنا. لاسٹ لائن دیکھیے، ہا کھڑا زبر ہا، ذال کھڑا زبر ذا، ہاذا. کاف زیر کی، تا کھڑا زبر تا، کیتا، با پیش بو، کتابو، کتابو. را زیر ری، سین کھڑا زبر سا، ریسا، لام کھڑا زبر لا، رسالہ، تا زیر تی، رسالاتی. ذال کھڑا زبر ذا، لام زیر لی، ذالی. کاف زبر کا، ذالک، ذالک. یہ تھا ہجا، جو کہ ہم نے ایک ایک حرف کو ہجے سے پڑھا. ابھی ہم دیکھیں گے روانی. ایک بار روانی میں بھی پڑھنا ہم کو اچھے سے آنا چاہیے. آدم، آمن، مالکی، ابواہ، سماواتی، غاوین، یا صالح، الہنا، ھذا، کتاب، رسالاتی، رسالاتی، ذالک، ذالک. تو یہ تھا کھڑا زبر کا، ٹھیک ہے.